खुदा वालों सुनाऊं जो इनकी दुनिया ही निराली है, ये गुदड़ी में तो रहते हैं मगर गोहर लुटाते। फर्ज पढ़ के नफिल पढ़ के अल्लाह से करीब हो जाए वो अल्लाह का वली है। चलो करीब हो गया तो फिर जब अल्लाह से करीब हुआ तो क्या जलवे हुए। इज़ा रआ यस्तगरिकु फी नूर मारिफत जलालिल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसका दिल हमेशा अल्लाह के नूर में नहाता रहता है, डूबा रहता है, जोर से बोल लो सुभान अल्लाह। जिसका दिल अल्लाह वाला वो होता है जिसका दिल हमेशा जलाले इलाही के नूर में या जमाले इलाही के अनवारों तजल्लियात में हमेशा नहाता रहे, डूबा रहे, वो अल्लाह का वली है। इज़ा रआ दलाइल कुदरतिल्लाह, जब अपनी आंखों से देखता है तो अल्लाह की कुदरत के जलवे देखता है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह बच्चे की भी उम्र दराज फरमाए। इज़ा रआ दलाइल कुदरतिल्लाह, तवज्जो है। अच्छा, सुभान अल्लाह। उलमाए किराम की दुआओं का तालिब, आप हजरात की तवज्जो का तालिब है। आप जरा थोड़ा सा सहारा बनते रहे, दाएं बाएं चुके आगे से सहारा नहीं मिलेगा, है ना, तो आप सहारा बनते रहे तो वक्त कट जाएगा। सुने, इज़ा रआ दलाइल कुदरतिल्लाह, जब बंदा देखता है तो अल्लाह की कुदरत के जलवे देखता है। इज़ा रआ, जब आंख उठाता है तो अल्लाह की कुदरत के जलवे नजर आते हैं। सुन लो यार, वो इज़ा समिअ आयातिल्लाह, और जब अपने कानों से सुनता है तो अल्लाह की आयतें सुनता है। ये अल्लाह के वली की पहचान बताओ। हम अपने कानों से सुने तो गाने, हम अपने कानों से सुने तो बुराइयां, हम अपने कानों से सुने तो चुगलियां, हम अपने कानों से सुने तो अय्याशियां, यानी हम अपने कानों से सुने तो फुकाहियात और लफ्जियात और सिर्फ हंसी मजाक। अल्लाह का वली सुनता है इज़ा समिअ आयातिल्लाह, जब अपनी कानों से सुनता है, अल्लाह की आयतें सुनता है। व इज़ा नतक़ बिस्सनाइ अलल्लाह, और जब ज़बान से बोलता है तो अल्लाह की तारीफ बोलता है। ये अल्लाह वाला जब देखे अल्लाह की कुदरत के जलवे, जब सुने अल्लाह की आयतें, जब बोले अल्लाह की तारीफ बोले। व इज़ा तहर्रक फीमा युक़र्रिबुहु इलल्लाह, और जब चले तो अल्लाह से करीब कर देने वाले रास्ते में चले। ला यफ्तरू अन ज़िक्रिल्लाह, जो अल्लाह के जिक्र से कभी थके नहीं। रात में अल्लाह अल्लाह, दिन में अल्लाह अल्लाह, तवज्जो, दिन में अल्लाह अल्लाह, उठते बैठते अल्लाह अल्लाह, रात की तन्हाई में अल्लाह अल्लाह, और इतना अल्लाह अल्लाह की ज़रब लगाता है ना, इतनी ज़रब लगाता है कि अपने दिल को बिल्कुल पाकीज़ा और आईने की तरह साफ और शफाफ बना लेता है। ये अल्लाह वाला होता है। वइज़ा तहर्रक फीमा युक़र्रिबुहु इलल्लाह, ला यफ्तरू अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से थकता ही नहीं। वला यरा बिक़ल्बिही गैरल्लाह, और सुन लो बुजुर्गों, दिल की निगाह से, निगाह कल्ब से अल्लाह के अलावा किसी और को देखता नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल की नजर से अल्लाह के अलावा किसी और को देखता नहीं है। उर्स मना रहे हो, ये भी बता दूं मैं आपको, यहां बात याद आ गई मुझे, दिल की निगाह की बात याद आई, सुनिएगा। उर्स कर रहे हो ना, उर्स कहां से बना ये उर्स, और कहां से आया है ये उर्स, किस जगह से निकला है उर्स। छठी शरीफ में 6 रजबुल मुरज्जब को ख्वाजा का उर्स होता है। 11 रबीउल उस्सानी को, 11 रबीउल उस्सानी को शहंशाह बगदाद का उर्स होता है, गौसुल अब्बास का उर्स होता है। बड़े उर्स होते, और कोई तारीख खाली होगी कि जिस दिन कहीं ना कहीं उर्स ना हो। कहां से आया है, इस जगह से आया है। लोग पूछ लेंगे आपसे, ये माहौल है, उर्स आया कहां से, किस जगह से आया, बता दो, है इजाजत, बता दो। सुभान अल्लाह। एक तो हजरत अबू शैबा की रिवायत है। हजरत अबू शैबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याती अला कुबूर शुहदाए उहद अला रास कुल्ल हौल।
وہکذا الخلفاء الاربعۃ کانوا یفعلون. ہر سال اسی تاریخ میں جس میں جنگ احد ہوئی حضرت امیر حمزہ شہید ہوئے. میرے آقا سالانہ اسی تاریخ میں احد پر جاتے تھے اور وہاں جا کر قبروں پہ کھڑے ہوتے، اپنے چچا کی قبر پر جو شہدائے احد ہیں ان کی قبروں پر کھڑے ہوتے اور پڑھتے تھے. آقا کھڑے ہو کر سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار. سالانہ جاتے تھے مصطفیٰ. پتہ چلا اسی تاریخ میں جانا جس میں وصال ہوا اور وہاں جا کے کچھ پڑھنا اور پھر یہ کرتے تھے. آقا کے ایک پتھر پڑا تھا، اس پتھر پر مصطفیٰ کھڑے ہوتے تھے، صحابہ سامنے بیٹھتے تھے، آقا پتھر کے اوپر کھڑے ہوتے، آقا تقریر فرماتے، واعظ کرتے، حدیثیں سناتے، صحابہ بیٹھ کے سنتے تھے. میرے آقا نے احد کے عرس کو اس طرح کیا کہ سالانہ وہاں جا کر قرآن کی آیت پڑھی، سلام پڑھا، فنعم عقبی الدار کہا اور پھر کھڑے ہو کر اپنے صحابہ کو حدیث سنائی. یہ عرس تھا. نہیں بولے سبحان اللہ. اور لفظ عرس جو آیا، جب اللہ والے کو دفنا دیا جاتا ہے، غور سے سنیے گا، جب اللہ والے کو دفنا دیا جاتا ہے اور قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، غور سے سننا تبھی سمجھ میں آئے گا. اگر توجہ ادھر رہے گی پوری سمجھیں گے. جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، دفنا دیا جاتا ہے اور دفنا کر لوگ چلے جاتے ہیں، فرشتے آتے ہیں، سوال کرتے، سوال ہوتے ہیں، اللہ والا ٹھیک ٹھیک جواب دے دیتا ہے تو پھر یہ فرشتے قبر میں یہ کہہ کے جاتے ہیں نم کنومۃ العروس. یہ حدیث پاک میں آیا لفظ عروس. اور عروس بولتے ہیں دلہن کو. کس کو بولتے ہیں؟ ذرا بولو. عرس بولتے شادی کو، عرس بولتے شادی کو. عربی میں عرس شادی کو کہا جاتا ہے، عروس دولہا کو بھی کہا جاتا ہے اور دلہن کو بھی کہا جاتا ہے. حدیث پاک میں کہا گیا کہ فرشتے آئے، سوال کیا، جواب دیے. جب جانے لگے فرشتے تو خوش ہو گئے، اللہ والے سے یہ کہہ کے جاتے ہیں نم کنومۃ العروس، ایسے سو جاؤ جیسے دلہن سو جاتی ہے. بولے یار، ایسے سو جاؤ جیسے دلہن. اب انہوں نے حدیث میں کہا عروس کی طرح سو جاؤ. اور عروس کب بنی؟ جب کہ عرس ہوا، شادی ہوئی. تو وہ دن جس دن میں عروس کہا فرشتوں نے، وہ دن عرس کا دن ہو گیا. اسی حدیث سے نکل کے آیا عرس، اسی حدیث سے نکل کے آیا عرس. اب عرس ہوا مگر فرشتوں نے کیا کہا؟ نم کنومۃ العروس، ایسے سو جاؤ. ذرا غور سے سننا، ایسے سو جاؤ جیسے پہلی رات کی دلہن سو جاتی ہے. کیا دلہن کو نیند آتی ہے؟ آتی ہے؟ نہیں. دلہن کو نیند. فرشتوں نے یہ کیوں کہا ایسے سو جاؤ جیسے پہلی رات کی دلہن سو جاتی ہے؟ فرشتے تو ایسے کہہ دیتے ایسے سو جاؤ جیسے کوئی فکر نہ ہو، بے فکر ہو کے سو جاؤ، بے ڈر و خوف کے سو جاؤ، مطمئن ہو کے سو جاؤ، اطمینان سے سو جاؤ، بالکل بے خوف ہو کے سو جاؤ، ایسے کہہ دیتے. مگر فرشتوں نے ایسے نہیں کہا. کیا کہا؟ ایسے سو جاؤ جیسے دلہن سو جاتی ہے. یہ کیوں کہا؟ اطمینان سے سو جاؤ، یہ کیوں نہیں کہا؟ بات سمجھ میں آ رہی؟ اطمینان سے سو جاؤ بات ہو جاتی ختم. مگر فرشتوں نے کہا نہیں، دلہن کی طرح سو جاؤ. کیوں کہا دلہن کی طرح؟ اس لیے کہ جس دلہن کو اس کے دولہا کے گھر بھیجا گیا ہے، بنا کر سنوار کر سنگار کرا کے اس کے دولہا کے یہاں جس دلہن کو بھیج دیا گیا ہو، توجہ میری طرف رکھے، غور سے سنیں، جس دلہن کو دولہا کے گھر بھیج دیا گیا ہو، اس دلہن کو آج امی جگانے نہیں آئیں گی. غور سے سننا، ابو جگانے نہیں آئیں گے، آج کوئی بھائی نہیں جگائے گا، آج کوئی بہن نہیں جگائے گی. توجہ رکھنا، توجہ سے سننا، آج کوئی بہن نہیں جگائے گی. اگر جگائے گا تو اس کا محبوب شوہر، بولو یار، اس کا محبوب شوہر جگائے گا، کوئی اور نہیں جگائے گا، کوئی اور جگانے نہیں آئے گا. اللہ والے سے بھی کہا گیا دلہن کی طرح سو جاؤ. آج تمہیں جگانے کوئی فرشتہ نہیں آئے گا، ڈرانے کوئی اور نہیں آئے گا. اگر جگائے گا تمہیں تو تمہارا محبوب خدا ہی تمہیں جگائے گا، کوئی اور